अस्सलाम वालेकुम जी। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ सब ठीक होंगे इंशाल्लाह ताला। और अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी आपकी दुआओं से बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। आज का व्लॉग बाकी व्लॉग से थोड़ा सा हटके है, क्योंकि आज का व्लॉग में मैंने बनाया है उन सब के लिए जो पाकिस्तान में रहते हैं और जो पाकिस्तान से बाहर। आज मैंने अपनी कुछ बातें भी शेयर करूँगी और ये व्लॉग बनाने की ज़रूरत मुझे क्यों हुई ये भी आपके साथ शेयर करती हूँ। जी, सबसे पहले बात कर देती हूँ कि आज का व्लॉग मैं किस टॉपिक पे और क्यों बना रही हूँ। मैंने अल्हम्दुलिल्लाह सूरत बकरा पे मैंने एक वीडियो बनाई थी जो मेरी बहुत अच्छी चल रही है वीडियो अल्हम्दुलिल्लाह। और उस पे मैंने बताया था कि सूरत बकरा पढ़ने से मेरी ज़िंदगी में सुकून कैसे आया। तो उसके बाद मुझे लोगों ने जब पसंद किया, मैंने कहा था कि जब मुझे ये पसंद किया जाएगा मेरे बारे में जो मैंने आपके साथ शेयर किया है, तो इंशाल्लाह आपके साथ मैं और भी बातें शेयर करूँगी कि मेरी ज़िंदगी में सुकून तो आया, वो आपके साथ शेयर कर लिया। और मेरे पास घर, पैसा, गाड़ी, ये हर चीज़ कैसे मुझे मिली अल्लाह की तरफ से, ये भी आपके साथ शेयर करूँगी। तो इसी तरीके से आज मैं इस वीडियो में बताऊँगी आपको दुरूद इब्राहिमी के हवाले से एक इम्पॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन शेयर करना चाहती हूँ, जो आप अगर अपनी लाइफ में अगर इसको दुरूद इब्राहिमी को ऐड कर लेते हैं तो आप यकीन करेंगे कि आपके मसले मसाइल सब हल हो जाएंगे इंशाल्लाह। दुआएं आपकी कबूल हो जाएंगी और जो हाजत जो आपकी है वो पूरी हो जाएगी इंशाल्लाह। और कोई भी आपको इश्यूज़ चल रहे हैं, बेशक दुनियावी हो या कोई भी आपको हो इशू, वो भी इंशाल्लाह हल हो जाएंगे। या इस पे भी बात कर लेते हैं कि जिन बच्चियों की शादी नहीं हो रही होती, वो घर बैठी होती हैं, अगर वो अच्छे रिश्तों का वेट कर रही हैं तो इंशाल्लाह ताला उनके भी इससे मसले सारे हल हो जाएंगे। तो मैं बस आपके साथ यही शेयर करूँगी कि जब इंसान के ऊपर एक मुश्किल वक्त आता है ना, तो इंसान कहता है कि मैं अकेला रह गया हूँ, मैं तन्हा रह गया हूँ, मेरा साथ किसी ने नहीं दिया, मुझे सबने छोड़ दिया। तो मैं समझती हूँ कि वो वक्त इंसान के ऊपर बहुत अच्छा होता है। अब आप गौर कर रहे होंगे कि ये क्या आनम, ये क्या कह रही हैं। मैं कहती हूँ कि बहुत अच्छा वक्त है और शुक्र करें कि कोई भी आपके साथ नहीं है, क्योंकि जब आपके साथ कोई नहीं होता ना, तो तब आपके साथ अल्लाह होता है। तो जब इंसान तन्हा होता है तो उसके साथ अल्लाह होता है और अल्लाह उसके बहुत करीब होता है। और मैं कहती हूँ जब इंसान तन्हा होता है, उसके करीब अल्लाह होता है, तो उसका सबसे बेस्ट टाइम होता है तहज्जुद का। तो उस इंसान को ना रात में तहज्जुद के टाइम अल्लाह ताला के सामने बैठना चाहिए, क्योंकि उस वक्त रात होती है और रब की ज़ात होती है और हमारी अल्लाह ताला से डायरेक्ट बात हो रही होती है और कोई भी नहीं होता, बाकी सब सो रहे होते हैं, कोई और सुनने वाला नहीं होता, जस्ट अल्लाह आपकी सुन रहा होता है और आप अल्लाह से डायरेक्ट बात कर रहे होते हैं। और ये टाइम बहुत ही अच्छा होता है, आप अल्लाह से कोई भी अपनी बात कर सकते हैं। आपको कोई मुश्किल मसला मसाइल है तो आप तहज्जुद पढ़ें और आप यकीन माने इससे आपके इतने ज़्यादा मसले हल होंगे कि आपकी सोच नहीं है। तहज्जुद एक ऐसी चीज़ है, ऐसी नमाज है, ठीक है, जो अल्लाह ताला बहुत करीब होकर इंसान की सुनता है। और मैं कहती हूँ कि जो इंसान तहज्जुद पढ़ रहा होता है ना, तो ये भी है कि उसके माइंड की ट्रेनिंग भी हो रही होती है। और मैं कहती हूँ जो माइंड, जो ज़हनी तौर पर जो इंसान की जो ट्रेनिंग होती है ना, तो वो आपको ताकतवर कर रही होती है। सबसे बड़ी क़ुव्वत जो इंसान की है ना, वो क़ुव्वत बर्दाश्त है। आप लोग सब जानते होंगे आजकल लोगों में बर्दाश्त बिल्कुल भी नहीं है, बिल्कुल भी एक दूसरे की बात बर्दाश्त नहीं करते, जिसकी वजह से घरों में और इंसान की लाइफ में बहुत ज़्यादा मसले मसाइल और परेशानियाँ होती हैं। तो ये जो माइंड का स्ट्रॉन्ग होना, जहन का स्ट्रॉन्ग होना, ये बहुत बड़ी ताकत है और ये कोशिश करने से भी इंसान को मिलती है और अल्लाह ताला की तरफ से अता भी होती है। तो ये आपकी ज़िंदगी अच्छी गुजारने में ना बहुत हेल्प करती है, ठीक है। सबसे पहले तो मेरा बात करने का मकसद तहज्जुद के बारे में ये था कि आपने अपने अंदर बर्दाश्त लेकर आनी है और ज़रा हौसला रखना है, ठीक है। और उसके बाद बात करती हूँ दुरूद इब्राहिमी की। आपने अपने जहन के मुताबिक कि आप जितना इसको पढ़ सकते हैं 10 दिनों में, 1 दिन में, 5 दिन में, 7 दिन में, जितना भी, जैसे बस आप ये देख लें कि जैसे आप कोई मन्नत मांग लेते हैं कि अल्लाह मेरा फ़लाँ काम हो जाएगा तो मैं रोज़ा रखूँगा, फ़लाँ काम हो जाएगा तो मैं नवाफिल पढ़ूँगा। जैसे कि मैं ऐसे करती हूँ, अल्लाह ताला मेरा ये काम हो जाएगा तो मैं रोज़ा रखूँगी इंशाल्लाह ताला, अल्लाह जी मेरा ये काम हो जाएगा तो मैं फिर नवाफिल पढ़ूँगी, इतने नवाफिल पढ़ूँगी जितने मैं पढ़ सकती हूँ उतने मानती हूँ।
تو درود ابراہیمی بھی ایسے ہی ہے، آپ درود ابراہیمی کی ڈیلی یہ اپنی زندگی میں شامل کر لیں، ڈیلی اس کو پڑھیں اور اپنی زندگی کا ایک حصہ بنا لیں، اور اللہ تعالیٰ سے آپ کی جو بھی حاجت ہے، جو دعا یا کوئی مسئلہ مسائل ہے، آپ اللہ تعالیٰ کے سامنے پیش کریں کہ یا اللہ میں اس کی وجہ سے یہ پڑھی ہوں، یا اللہ یہ میرا کام ہو جائے، اور انشاءاللہ تعالیٰ وہ کام بھی لازمی ہوتا ہے۔ اچھا ایک اور بات، آپ یہ نہ کہیے گا کہ انم ہم نے یہ جیسے بھی درود ابراہیمی 7 دن پڑھی اور ہم نے بھی اپنے حیثیت کے مطابق جتنی میں پڑھ سکتی تھی اتنی میں نے مدد بھی مانگ لی کہ اللہ میں اتنی ڈیلی پڑھ رہی ہوں، جو آپ کو ایزی لگتا ہے تو ڈیلی پڑھ رہی ہوں تو میرا یہ کام نہیں ہوا۔ تو میں نے وہی کہا نا، تھوڑی سی برداشت رکھیں، شاید وہ کام آپ کے حق میں بہتر ہی نہ ہو، ٹھیک ہے۔ میں نے جو زندگی میں جو چیز سیکھی ہے وہ سب سے پہلا پارٹ 1 میں آپ کو یہ بتا رہی ہوں کہ سب سے پہلے انسان میں برداشت ہونی چاہیے۔ اگر انسان کے اندر برداشت نہیں ہوتی نا، تو میں یہیں پہ کہتی ہوں کہ انسان کی زندگی بے سکونی ہے، اس کو لائف میں بالکل سکون نہیں ملتا، سکون تو اس کی زندگی سے بالکل چلا جاتا ہے۔ تو پہلے تو آپ نے برداشت کرنی ہے، اور اس کے بعد آپ نے نماز پڑھنی ہے، تہجد پڑھنی ہے۔ اگر آپ بہت زیادہ پریشان ہیں تو پھر تہجد بھی پڑھیں آپ، اور دوسری بات اور درود ابراہیمی کی آپ کر لیں کہ اللہ تعالیٰ میں 7 دن میں اتنی پڑھوں گی انشاءاللہ، یا اللہ میرا یہ کام ہو جائے، میں انشاءاللہ تعالیٰ، تو میں کہتی ہوں لازمی کام ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ اور ایک اور بات، اور اگر آپ دن میں جتنے بھی اذکار کرتے ہیں، جتنا بھی پڑھتے ہیں، کوئی بھی چیز، کوئی بھی، آپ یہ درود ابراہیمی تو آپ نے پڑھنی ہے، جتنی آپ نے پڑھ سکتے ہو دن میں، آپ اللہ تعالیٰ سے کر لیں کہ اللہ میں ڈیلی اتنی پڑھوں گی، میں 7 دن کے لیے پڑھوں گی، میں 11 دن کے لیے پڑھوں گی، انشاءاللہ تعالیٰ میرا فلاں کام ہو جائے، تو وہ کام انشاءاللہ ہو جائے گا۔ اور اس کے بعد جتنا بھی آپ دن میں اذکار کرتے ہیں، کوئی بھی اور تسبیحات بھی کرتے ہیں جیسے کہ میں بھی کرتی ہوں، وہ بھی آہستہ آہستہ آپ کے ساتھ آگے شیئر کرتی رہوں گی، تو وہ آپ نے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں پیش کرنی ہے۔ جیسے کہ آپ نے، جیسے بھی پورے دن میں آپ نے تھوڑا تھوڑا کر کے جو اذکار کیا ہو، آپ نے کہنا ہے یہ اذکار میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں یہ ہدیہ کرتی ہوں، اور ان کے وسیلے سے یا اللہ میری یہ حاجت پوری کر دیں۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ بھی سنتے ہیں، سب کی سنتے ہیں، بس یہ ہے کہ ہمیں برداشت نہیں ہے، کبھی انسان کے حق میں وہ چیز بہتر نہیں ہوتی تو وہ کام نہیں ہو رہا ہوتا، اور انسان پھر بھی پریشان ہوتا ہے۔ تو میں اس لیے کہتی ہوں پہلے تہجد پڑھیں، آپ کا ذہن سکون میں آئے، آپ میں برداشت آئے انشاءاللہ، تو اس کے بعد آپ اپنے وظیفے بھی سٹارٹ کریں، اور اللہ سے دعائیں بھی کریں، اور اگر دعا جلدی قبول نہیں ہو رہی تو پلیز کائنڈلی بالکل بھی پریشان نہ ہو، اس سے بھی شاید اللہ تعالیٰ آپ کے حق میں کچھ بہتر لکھا ہوگا، وہ آپ کے ساتھ ہوگا انشاءاللہ۔ اور مجھے میری الحمدللہ سورۃ بقرہ کی ویڈیو بہت اچھی چلی ہے، تو میں نے کہا چلیں آپ کے ساتھ اپنی جو لائف کا پارٹ 1 پہلے شیئر کرتی ہوں، انشاءاللہ آگے آہستہ آہستہ اور بھی آپ کے ساتھ شیئر کروں گی۔ تو میں نے کہا چلیں سب سے پہلے آپ کو پارٹ 1 ایک پہلی سیریز پہ لے کے جاتی ہوں، اس کے بعد آہستہ آہستہ آپ کے ساتھ ولاگ جیسے مجھے اچھا رسپانس ملتا رہے گا تو میں آپ کے ساتھ شیئر کرتی رہوں گی۔ یہ تھا جی میرا آج کا ولاگ، آج کا ٹاپک، اور آج میری فرائیڈے بیزی روٹین تھی ساری، میں نے کہا آپ کے ساتھ شیئر بھی کر دوں، اور اپنی پیاری یوٹیوب فیملی کے ساتھ اپنی بات بھی شیئر کروں کہ ان کی زندگیوں میں سکون بھی لے کے آؤں انشاءاللہ تعالیٰ۔ سب کو اللہ تعالیٰ اپنے اپنے گھروں میں خوش و آباد رکھے، ساری پریشانی اللہ تعالیٰ سب کی دور کرے انشاءاللہ تعالیٰ۔ اوکے جی، اللہ حافظ، کل ملتے ہیں نیو ولاگ میں، بائے بائے۔